इंशाअल्लाह ताला दौलत, रिज़्क़, बरकतें इस तरह आपकी तरफ मेहमानों की तरह, बिन बुलाए मेहमानों की तरह आएंगी और कहेंगी कि भाई हमें बैठने की जगह दे दे। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। दोस्तों, एक बुजुर्ग के पास एक बंदा आया, कहने लगा, ए बुजुर्गो, मैं सुकून चाहता हूं, है जी। तो बुजुर्गों ने उसे तारीखी जवाब दिया। आए हाय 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 हाय। वो बंदा कहता है कि बुजुर्गो, आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, कोई वजीफा बताएं, मुझे सुकून मिल जाए। तो बुजुर्गों ने उसे कहा, तारीखी जवाब था, गौर करना है, वजीफा मैं आपको बताऊंगा, ये मैं आपको बरकत के लिए बात बता रहा हूं। तो बुजुर्गों ने पता क्या कहा, बेटा ये मैं सुकून चाहता हूं, ये लिखा हुआ आ रहा है, मैं सुकून चाहता हूं। आय हाय। बुजुर्गों ने फरमाया कि ये जो मैं है ना, ये निकाल दो। अगर ये तुम निकाल दोगे, मिसाल देखें, मैं जो है ये तकब्बर की अलामत है। जो मैं चाहता, मैं निकाल दो, ठीक है, ये तकब्बर की अलामत है। और चाहता हूं, है जी, मैं जो है ये तकब्बर की अलामत है, और चाहता हूं ये लिखा हुआ आ रहा है, चाहता हूं जी, ये चाहत की अलामत है, यानी कि ये एक ख्वाहिश की अलामत है। ख्वाहिश को भी खत्म कर दो, तकब्बर को भी खत्म कर दो, बाकी रह जाएगा सुकून। तेरी जिंदगी में सुकून ही सुकून हो जाएगा। है तो ये अकवाले ज़रीन है, बात इसमें कोई शक नहीं, लेकिन दोस्तों ये हकीकत है। मेरे उस्ताद थे सैयद इकराम हुसैन शाह साहब, फरमाया करते थे, अपना गम इतना अता करके कलेजा फट जाए, देखकर सब कहे दीवाना है ये दीवाना। और कहते थे कि मरने से पहले तू मर जिलानी, फिर फकीरों में नाम आते हैं। ये जो मैं है ना, मैं वो एक मिसाल भी बनी है, पता नहीं झूठी है कि सच्ची है। बकरी सारी जिंदगी मैं करती है जी, ठीक है, लेकिन जब छुरी तले आती है तो तू करती है। पता नहीं ये गलत है कि ठीक है, लेकिन हकीकत है, मानने वाली बातें। वीडियो का आगाज है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आपको गारंटी देता हूं, फिर मैं कह गया कितनी गलत बात है, लेकिन गारंटी दे रहा हूं इसलिए मैंने कहा है मैं, क्योंकि देखें जो गारंटी है इस पर वाकई मैं जिम्मेदार हूं, इसलिए गारंटी देता हूं। गारंटी देता हूं कि ये वजीफा सारे वजीफों का सरदार है, सारे वजीफों का सरदार है। बात याद रखिए कि कुरान पाक की एक सूरत है, सूरह यासीन, जो कुरान पाक का दिल है। मानते हैं आप? जो मानता है वो कमेंट करके बताएगा, ठीक है। तो हाँ, जवाब अगर मैं ना दे सकूं तो मैं पढ़ता आपके सारे कमेंट हूं। अच्छा जी, सूरह यासीन पढ़ने का मैं देखें, इसके बेशुमार वज़ाइफ हैं, को मेरे ख्याल है कि 20 के करीब इसके इलादा मेथड हैं पढ़ने के। जो यहां पर मैं बयान करना शुरू करूं तो फिर बड़ी वीडियो लंबी हो जाती है। एक मेथड बताऊंगा, ऐसा हर मेथड, तरीका, यानी कि ऐसा हर तरीका ठीक होता है जो शरिया के खिलाफ ना हो, जो कि अल्लाह ताला के साथ शिरक और मुशरक हम ना बन जाए, वो तरीका इख्तियार करना बिल्कुल जायज़ है। मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा दोस्तों, एक कुरान की आयत पढ़ूंगा, पहले सुने दोस्तों। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दोस्तों याद रखिए कि कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमा ही रहा है हर जगह पर, ये करो, वो करो, वो करो, ये करो। लेकिन ये आयत जो आपके सामने मैंने पढ़ी है, तिलावत की है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस आयत के बाद एक बार दरूद पढ़ना जो है ना वाजिब है, याद रखिएगा। तो देखें, वाजिब इसलिए कि अल्लाह का फरमान है। अच्छा जी, देखें, हर चीज अल्लाह ने हुक्म दी कि ये करो, वो करो। एक ऐसा इरशाद है जो अभी मैंने बयान किया कुरान पाक में, अल्लाह फरमाता है, ईमान वालो, हाय हाय, ईमान वालों को पुकार रहा है, बुला रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू, सलाम भेजते हैं जी, सलाम भेजते हैं अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते, और दरूद भेजते हैं, ऐ ईमान वालो तुम भी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मैं कहता हूं कि जहां पर जमीन खत्म हो जाती है, आसमान खत्म हो जाता है, पूरी दुनिया नीचे ऊपर हो सकती है, यह वजीफा गलत नहीं हो सकता। ये वजीफा तमाम वजीफों का सरदार है, याद रखिएगा। चलते फिरते पढ़ना है आपने सूरह यासीन
اور درود پاک کا یہ عمل ہے. ٹھیک ہے, عمل بتاتا ہوں, زیادہ بات نہیں کرتا. اس سے پہلے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں, مہربانی ہوگی, اور کچھ نہیں ہے جی. ٹھیک ہے, اور ایک کمنٹ کر دیجئے گا. ٹھیک ہے, ویڈیو پوری دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو بڑی میری ویڈیو جو بھی دیکھتا ہے پوری, وظیفہ کرے نہ کرے, اسے انشاءاللہ اللہ پاک ایسی خوشی, ایسی دولت, ایسا مال عطا فرما دیتا ہے کہ دنیا نے مجھے کمنٹوں میں بتایا تو مجھے پتا ہے, ورنہ میں کیا جانوں. تو جو خالی میرا ویڈیو پوری دیکھ لیتا ہے, اللہ پاک اسے پورا دن سکون دے دیتا ہے, کیونکہ میں بڑا بے سکونی میں زندگی میں نے گزاری ہے. آپ میرے لیے دعا کیا کریں, میں تو آپ کے لیے ہر وقت کرتا ہوں. سنیں وظیفہ دوستو, ایک بار 24 گھنٹے میں جو قرآن پاک کی سورہ یاسین, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم, یعنی پوری سورہ یاسین پڑھے گا. ہاں, ایک تسبیح, غموں نے تجھ کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو, جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. ایک بار یعنی ایک تسبیح, یعنی آپ کے پاس یہ تسبیح میں نے یہاں پر رکھی ہوئی ہے, ایک تسبیح, بس ایک تسبیح درود پاک پڑھ لو, اور اس کے بعد سورہ یاسین پڑھو. ایک بار صبح پڑھ لو, شام کو پڑھ لو. یہ علماء بتاتے ہیں, میں آپ کو یہاں پر دیکھ کے بتا رہا ہوں کہ دیکھیں, میں یہ بات کہنا نہیں چاہتا, غلط بات ہے, اس طرح کسی کو کیوں کہے بندہ, لیکن ایک درجہ بتانا ضروری ہوتا ہے کہ کوئی بد نصیب ہوگا جو یہ وظیفہ چھوڑے گا. اللہ معاف کرے, اللہ مجھے بھی نصیبوں والا کرے. جو یہ میری بہنیں بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں, بزرگ مجھے دیکھ رہے ہیں, اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ ان کی قسمتوں کو چمکا دے. میں یہ بہت غلط ہے, لیکن یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں, اب میں بتا رہا ہوں, ایک تسبیح درود پاک صبح کے وقت, اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لو انشاءاللہ. دیکھیں, میں نے قرآن پاک کی ایک آیت بھی آپ کو پڑھ کے بتائی ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تو ڈائریکٹ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ میرے فرشتے اور میں خود حضور پر, نبی پاک پر سلام بھیجتے ہیں اور درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والو, تم بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام اور درود بھیجو. تو رب فرماتا ہے جو کام میں بھی کرتا ہوں, میرے فرشتے بھی کرتے ہیں, تم بھی کرو ایمان والو. تو ایک تسبیح صبح کے وقت اٹھے, نماز فجر کے بعد, اگر نہیں پڑھ سکتے شام کو پڑھ لیں. ویسے سورہ یاسین جس گھر میں صبح کو پڑھی جائے وہاں پر برکتیں ختم نہیں ہوتی. یہ وظیفوں کا سردار ہے جو میں نے آپ کو دے دیا, گارنٹی دیتا ہوں, آپ عمل روزانہ کر کے دیکھیں. 100 مرتبہ درود پاک پڑھیں, اس کے بعد سورہ یاسین پڑھ کے اپنے کاموں پہ چلے جائیں. انشاءاللہ تعالی دولت, رزق, برکتیں اس طرح آپ کی طرف مہمانوں کی طرح, بن بلائے مہمانوں کی طرح آئیں گی, اور کہیں گی کہ بھائی ہمیں بیٹھنے کی جگہ دے دے. اور آپ ایک ٹائم آئے گا, اللہ معاف کرے, آخری الفاظ استعمال کر کے میں اجازت چاہوں گا, ایک ٹائم آئے گا آپ ہاتھ باندھو گے بھائی اور جگہ نہیں ہے, اللہ معاف کرے, استغفر اللہ. اس طرح میں ایک مثال کے لیے کہہ گیا میں آپ کو بات. انشاءاللہ 100 بار درود پاک پڑھیں اور ایک بار سورہ یاسین صبح یا شام کو پڑھ لیں, اور دونوں ٹائم جو پڑھے گا میں کہتا ہوں اس کا نصیب چاند اور ستارہ بن جائے گا. تو دوستو, جو دعا کہتے ہیں, بہت گرمیاں دیکھیں نا, ہیں جی, جو دعا کے کہتے ہیں اللہ پاک ان پر کرم فضل کی بارش کرے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.